मैं समझता हूँ बेइज्जत सियासी कारकुन के बड़ी बसीरत बड़ी समझ बूझ से ये कह रहा हूँ, वक्त आ गया है कौम अपने आप को तैयार करे। अपने लीडर के लिए हमने निकलना है पुरअमन तौर पर। इसी मुल्क का वजीर आजम उसी उसूल पे उसको सजा दी जाएगी, उसको जेल में डाला जाएगा। इमरान खान साहब ने कोई गुनाह नहीं किया, उन्होंने कोई जुर्म नहीं किया। बड़ी जिम्मेदारी से पूछना चाह रहा हूँ कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सामने इमरान खान साहब ने साइफर का मामला रखा। आप देख रहे हैं नोशकी में क्या हुआ। जो पंजाबी को शहीद किया है, पंजाबी नहीं, वो पाकिस्तानी है। वो पाकिस्तानी पहले है, फिर कोई पश्तून है, फिर पंजाबी है। ये पंजाबी को पश्तून से कौन मिला सकता है? ये उर्दू स्पीकिंग को सिंधी से कौन मिला सकता है? ये पूरे पाकिस्तान को एक कौन कर सकता है? एक आदमी कर सकता है। इमरान खान एक जमात कर सकती है, तहरीक इंसाफ। इस सदी के सबसे बड़े शैतान के सामने सीना तान के कमर ठोक के खड़े होके क्यों उसने मुल्क की दिफा की बात की? उसने कौम को एतमाद में क्यों लिया? चेहरा साफ नहीं है। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। इस वक्त हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर खड़े हैं। कौम के लीडर, उम्मत के लीडर पे केस चल रहा है। केस क्या चल रहा है? केस ये चल रहा है कि उसने इस सदी के सबसे बड़े शैतान के सामने सीना तान के कमर ठोक के खड़े होके क्यों उसने मुल्क की दिफा की बात की? उसने कौम को एतमाद में क्यों लिया? इमरान खान साहब का गुनाह ये है कि उसने कौम को बताया उस बैन अल-अक़वामी साजिश, मुदाखलत या जो भी आप उसको कहें, जिसके बुनियाद पे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के नाम पे बना हुआ मुल्क, उसकी हुकूमत की तब्दीली के अहकामात अमरीका से आए। सन 47 में मुल्क आज़ाद हो चुका था। इस मुल्क की आज़ादी के लिए बेशुमार शहीद हैं, वर्दी में, बगैर वर्दी के, अंधेरी रातों में, जो अपनी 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 तन मन धन की बाजी लगाते हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान महफूज है। इसकी बुनियादों में शहीदों का खून है। मेजर अजीज भट्टी जब शहीद हुआ, या राशिद मिन्हाज जब शहीद हुआ, या जब हमारा कर्नल शेर खान शहीद हुआ, इसलिए शहीद नहीं हुआ था कि जिस उसूल पे उन्होंने शहादत दी कि पाकिस्तान की सलामती पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं, कल को उसी मुल्क का वजीर आजम उसी उसूल पे उसको सजा दी जाएगी, उसको जेल में डाला जाएगा। इमरान खान साहब ने कोई गुनाह नहीं किया, उन्होंने कोई जुर्म नहीं किया। उन्होंने वो किया जो उनको करना था। मुल्क के वजीर आजम का इस्तेहकाक है, वो फैसला करेगा। 22 करोड़ अवाम का नुमाइंदा वजीर आजम फैसला करेगा कि नेशनल इंटरेस्ट क्या है। काबीना से मशवरा किया, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास बुलाया और उसके बाद कौम का एतमाद में लिया कि जब तक इमरान खान वजीर आजम पाकिस्तान है, जब तक वो होगा, पाकिस्तान की पाक सरजमीन के फैसले ये इस्लामाबाद के वजीर आजम हाउस में और ये पार्लियामेंट हाउस में होंगे। पाकिस्तान के फैसले इस्लामाबाद में होंगे। पाकिस्तान के फैसले लंदन या अमेरिका में नहीं होंगे। ये है बाकी, ये है बुनियादी उसूल, ये है बुनियादी बात जिस पे इमरान खान साहब को सजा दी गई, जो उनको जेल में रखा गया। ये नुकसान इमरान खान का काम और इस कौम का ज्यादा है। कौम के लीडर को एक आदमी है इस वक्त। क्या आप देख रहे हैं नोशकी में क्या हुआ। जो पंजाबी को शहीद किया है, पंजाबी नहीं, वो पाकिस्तानी है। वो पाकिस्तानी पहले है, फिर कोई पश्तून है, फिर पंजाबी है। ये पंजाबी को पश्तून से कौन मिला सकता है? ये उर्दू स्पीकिंग को सिंधी से कौन मिला सकता है? ये पूरे पाकिस्तान को एक कौन कर सकता है? एक आदमी कर सकता है। इमरान खान एक जमात कर सकती है, तहरीक इंसाफ। तहरीक इंसाफ ने साबित किया है। पश्तूनख्वा अगर उसका गढ़ है, आपने पशीन में देखा, आपने कराची में देखा, आप लाहौर में देखते हैं, मीनार पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ भरती है। वो जमात जो कौमी जमात है, एक रह गई है। माजी में पीपल्स पार्टी थी, एक लीडर कौम का, उसको इस बात पे सजा दी जा रही है कि उसने कौम की नेशनल इंटरेस्ट में कौम को बताया कि कौम के अंदरूनी मामलात में बाहर से मुदाखलत हो रही है। एक बैरूनी ताकत कह रही है कि मुल्क के वजीर आजम को आप हटाओ, तो फिर यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है। जिस अदालत में जिस सजा जो इमरान खान साहब को दी गई, जो तेजी में दी गई, मैं बड़ी जिम्मेदारी से पूछना चाह रहा हूँ कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सामने इमरान खान साहब ने साइफर का मामला रखा और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी, जिसमें उस वक्त के वजीर आजम, उस वक्त के डिफेंस मिनिस्टर, उस वक्त के इंटीरियर मिनिस्टर, उस वक्त के आर्मी चीफ, उस वक्त के DGISI, उस वक्त के तमाम जिम्मेदारान और सेक्रेटरी इंटीरियर सब मौजूद थे। क्या उस अदालत ने जिसने ये केस चलाया उसने हिम्मत दिखाई? बुलाना चाहिए था। फिर
اگر آپ نے ملک کے وزیر اعظم پہ سائفر کے معاملے میں ملک سے غداری یا سیکرٹ آؤٹ کرنے کی بات رکھی تو پھر آپ میں ہمت ہونی چاہیے تھی. آپ بلاتے اس وقت آرمی چیف کو, آپ بلاتے اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی کو, پوچھتے ان سے کہ کیا ان کی بھی یہ رائے ہے, کیا وہ بھی یہ سمجھتے ہیں, اور اگر وہ یہ سمجھتے تھے تو پھر کیا انہوں نے اس نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں آبجیکشن کیا کہ مسٹر پرائم منسٹر آپ کو سائفر پہ بات نہیں کرنی چاہیے, یہ نیشنل سیکورٹی کے خلاف ہے؟ نہیں, وہ سب ایک پیج پہ تھے. جب نیشنل سیکورٹی, یہ بڑی امپورٹنٹ بات میں کر رہا ہوں, آج تک شاید میڈیا میں کسی نے یہ بات کرنے کی ہمت نہیں کی کہ اس نیشنل سیکورٹی کمیٹی نے جب اعلامیہ جاری کیا کہ ڈیمارش کیا جائے امریکہ کے سفیر کو کہ آپ نے ہمارے اندرونی معاملات میں کھلم کھلا مداخلت کی ہے, تو وہ فیصلہ, وہ اعلامیہ صرف عمران خان وزیر اعظم پاکستان کا نہیں تھا, وہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا تھا, جس میں اس وقت کے ڈیفنس منسٹر تھے, اس وقت کے ڈیفنس سیکرٹری تھے, اس وقت کے انفارمیشن منسٹر تھے, اس وقت کے منسٹر انٹیریئر تھے, اس وقت کے سیکرٹری انٹیریئر تھے, اس وقت کے آرمی چیف تھے, اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی تھے. کیا ان سب پہ پھر آپ کو کیس نہیں کرنا چاہیے تھا؟ پھر سب پہ کیس کرے نا. پھر عمران خان صاحب کو کیوں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ لیکن کوئی بات نہیں ہے, ہر دور میں ٹیپو سلطان کھڑا ہوا ہے, اس ٹیپو سلطان کو ہم سائیڈ لائن نہیں ہونے دیں گے. 25 کروڑ عمران خان کے ساتھ ہے. عید الفطر تک ٹائم تھا, ہم نے صبر سے کام لیا ہے. ایک ایک دن قوم کے صبر کو آزمایا جا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں بعزت سیاسی کارکن کے بڑی بصیرت, بڑی سمجھ بوجھ سے یہ کہہ رہا ہوں, وقت آ گیا ہے قوم اپنے آپ کو تیار کرے. اپنے لیڈر کے لیے ہم نے نکلنا ہے پرامن طور پہ, اور انشاءاللہ عمران خان صاحب ریلیز ہوں گے. عمران خان صاحب ریلیز ہوں گے. عید الاضحیٰ سے پہلے ہمیں بڑی خوشخبری ملے گی, عمران خان صاحب باہر آئیں گے. اس کیس میں کچھ بھی نہیں ہے, کچھ نہیں. آج جج صاحبان نے تنبیہ کی ہے پروسیکیوشن کو کہ اگر آپ کے پاس کچھ نہیں اور آپ اپنا کیس سٹارٹ نہیں کرنا چاہتے, ہم سزا سسپینڈ کر دیتے ہیں. پچھلی ہیئرنگ میں عید سے پہلے یہ بات کی تھی کہ ہاتھی تو نکل گئے, اب سے دم رہ گئی ہے. کیس میں کچھ نہیں ہے, آپ کا توشہ خانہ فارغ ہو چکا ہے. پاکستان کی نہیں, اسلام کی تاریخ میں 1500 سال میں ہمیشہ زنا پہ سزا دی جاتی تھی. یہ پہلا مسلمان ہے جس کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اس پہ آپ سزائیں دیں گے. تو کسی کیس میں کوئی دم نہیں ہے, کچھ نہیں ہے ان کے پاس. انشاءاللہ عمران خان صاحب بری ہوں گے, اور بہت جلد جو اس ملنگ کے منہ سے اللہ نے بات نکلوائی تھی 9 اپریل کی رات, کہ 2/3 سے میرا لیڈر آئے گا, عوام نے ووٹ دیا ہے, پارلیمان میں آنا باقی. انشاءاللہ جلد عمران خان صاحب وزیر اعظم پاکستان ہوں. صاحب یہ بتا دیں, ایک طرف تو تحریک انصاف چیف جسٹس سے استعفے کا مطالبہ کرتی ہے, ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سے سپریم کورٹ کے, دوسری طرف آپ ان سے انصاف کی توقع کرتے ہیں کہ یہ آپ کو انصاف دیں گے؟ بیرسٹر گوہر جو چیئرمین تحریک انصاف ہیں, سب کو انہوں نے چیف جسٹس پاکستان سے استعفے کی ڈیمانڈ نہیں کی. جس کسی نے کی اس کا ذاتی فیل ہو سکتا ہے. اس وقت ہم یہاں اپنا کیس لڑ رہے ہیں اور پوری توجہ عمران خان صاحب کے کیس پہ. لیکن رؤف حسن تو جنرل سیکرٹری ہیں, وہ تو متعدد بار پریس کانفرنس کر چکے ہیں اور مطالبہ کر چکے ہیں چیف جسٹس کے. انشاءاللہ ہم پر امید ہے کہ انصاف ہوگا اور عمران خان صاحب دوبارہ وزیر اعظم بنیں گے. جنرل سیکرٹری صاحب نے بھی کہا تھا, عمر ایوب صاحب نے بھی استعفے کا کہا تھا. فی الحال استعفے کی ڈیمانڈ نہیں ہے.